बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि बांग्लादेश और पाकिस्तान का चिकन नेक के ऊपर मुश्तरका अटैक। इस वक्त नाज़रीन ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, कुछ गैर मामूली हलचल जो है बांग्लादेश में शुरू हुई है, उसकी ताज़ा तरीन अपडेट, जबकि भारत ने पाकिस्तानी सरहदों के नज़दीक जंगी तैयारों से बमबारी करने का बड़ा ऐलान कर दिया है। इसकी भी तफसीलात आप जानेंगे और इससे जुड़ी हुई कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं, ये आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीडियोस को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि बांग्लादेश और पाकिस्तान के बढ़ते हुए ताल्लुकात जो हैं उसने भारत की दौड़ें लगवाई हुई हैं। इस वक्त नाज़रीन बांग्लादेश और भारत के दरमियान जंगी माहौल बना हुआ है। दोनों ममालिक एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ामात भी लगा रहे हैं और हमले भी हो रहे हैं। दोनों तरफ से कशीदगी इस नहज पे पहुंच चुकी है कि भारतीय सफारतखाने के ऊपर भी अटैक हुआ, उधर से बांग्लादेश के जो सफ़ीर हैं उनको भारत से निकालने का ऐलान जो है वो खुद बांग्लादेश ने कर दिया। और तो और नाज़रीन, उन्होंने बांग्लादेश ने अपना नया ग्रेटर बंगला का जो नक्शा है वो भी जारी किया है, जिसमें बहुत सारे डिस्प्यूटेड इलाके जो हैं वो उन्होंने अपने इलाकों में दिखाए ताकि भारत से कहा कि इन इलाकों को हमारे हवाले किया जाए, अदरवाइज हम जंग करेंगे। और साथ ही साथ नाज़रीन कशीदगी इस हद तक बढ़ी है कि भारत ने हालिया दिनों में अपनी 2 स्क्वाड्रन जो जंगी तैयारे हैं वो चिकन नेक के नज़दीक डिप्लॉय कर रखे हैं। तो ऐसे माहौल के अंदर नाज़रीन आप यूँ देख लीजिए कि भारत जो है उसको किस तरह से अपनी चिकन नेक की फिक्र बनी हुई है कि उसने अपनी फ़ौज की बहुत बड़ी तादाद, अपनी रिजर्व फोर्सेस और उसके बाद अपनी 57 माउंटेन डिवीजन जो है उसको मिज़ोरम का जो इलाका है वहाँ पे डिप्लॉय किया है। कोलकाता में ये होती है बेसिकली, लेकिन अभी से वहाँ पे डिप्लॉय किया गया है। मकसद क्या कि चिकन नेक को बचाया जा सके। इस वक्त ख़तरात मौजूद हैं क्योंकि पाकिस्तान और बांग्लादेश की बढ़ती हुई जो कुर्बत है उसने भारत की नींदें हराम कर रखी हैं। अब नाज़रीन, एक इवेंट होता है, इवेंट क्या है, एक बड़ी अफसोसनाक खबर कल हमने आपको बताई जो बांग्लादेश के अंदर हुई कि खालिदा ज़िया जो साबिक प्राइम मिनिस्टर बांग्लादेश की, उनका इंतकाल हुआ 80 साल की उम्र में। और उसके बाद जो उनका बेटा है तारिक ज़िया जो है नाज़रीन, वो जिलावतनी काफ़ी अर्सा काटने के बाद वो बांग्लादेश आए और मुमकिन तौर पे ये अगले बांग्लादेश के प्राइम मिनिस्टर हो सकते हैं। अब हुआ ये है कि खालिदा ज़िया की मौत जो है उसके बाद बड़ी तादाद में जो इंटरनेशनल लोग हैं, इंटरनेशनल जो सतह पे लोग जो हैं वो वहाँ पे गए हैं, तो भारतीय वज़ीर ख़ारजा जयशंकर भी वहाँ पे जा पहुँचे। यानी अब ये चाहते हैं कि जो बांग्लादेश की नई हुकूमत है उसके साथ मामलात को तय किया जाए, मामलात को बेहतर किया जाए। ये एक आप यूँ कह लीजिए कि दूसरे लफ्ज़ों में एक सफारतकारी जो है वो उनकी जानिब से की गई है। यहाँ से पाकिस्तान की जानिब से अहम शख्सियात में जो सबसे अहम शख्सियत है वो पाकिस्तान की कौमी असम्बली के स्पीकर जो अयाज सादिक हैं, सरदार अयाज सादिक, वो वहाँ पे पहुँचे हैं और उनकी मुलाकात वहाँ पे हुई। और उसमें नाज़रीन भारत जो है वो अब पहले ये कह रहे जी कि भारत ने सारे पत्ते जो हैं वो हसीना वाजिद की लिए खेल के अपने आप को बड़ी मुसीबत में डाल लिया। अब वो बांग्लादेश की नई हुकूमत के साथ ताल्लुकात जो हैं वो बेहतर करने की जानिब इसको सफारतकारी के तौर पे देख रहे हैं कि जयशंकर वहाँ पे पहुँचे और ताज़ियत का इजहार किया खालिदा ज़िया की इस मौत के ऊपर। दूसरी जानिब नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि चिकन नेक के ऊपर इस वक्त बताया जा रहा है कि पाकिस्तान और बांग्लादेश में इत्तफाक हो चुका है कि अगर जंग होती है तो फौरी तौर पे इसको तोड़ा जाएगा। अब भारत जो है उसको हाथ पांव पड़े हुए हैं, उनके वज़ीर ख़ारजा की दौड़ें लगी हुई हैं। यानी कल तक आप ये धमकियां दे रहे हों कि हम बांग्लादेश के अंदर घुस के सारे बांग्लादेश पे कब्जा कर लेंगे, और आज उनके मुमकिना तौर पे जो प्राइम मिनिस्टर बनने वाले हैं उनसे जाके आप तारिक ज़िया से मुलाकात करते हैं और वहाँ पे जो है वो आप मामलात को इस तरह से करने की कोशिश करते हैं कि हम आपके साथ ताल्लुकात को बेहतर चाहते हैं। लेकिन एक अहम चीज़ जो इस वक्त बांग्लादेश और भारत के दरमियान
جو ہے وہ پریشانی بنی ہوئی ہے وہ ہے ناظرین جو حسینہ واجد ہے، جن کو سپریم کورٹ اسپیشل جو کورٹ ہے اس نے سزائے موت سنائی ہے، اور وہ بھارت کے اندر موجود ہے۔ بھارت نے اس کی حوالگی کا مطالبہ کر رکھا ہے۔ کیا جو بھارت ہے وہ تعلقات بہتر کرنے کی بنیاد پہ حسینہ واجد جو ہے وہ بنگلہ دیش کے حوالے کریں گے؟ تو ناظرین اس کے بارے میں ابھی کچھ نہیں کہا جا سکتا، اور ممکنہ طور پہ اپنے جو چکن نیک ہے اس کو بچانے کے لیے بنگلہ دیش کی جانب سے ایسا کیا بھی یہ بھارت کی جانب سے ایسا کر بھی دیا جائے، کیونکہ اب ان کے لیے حسینہ واجد کی کوئی اہمیت نہیں ہے، وہاں پہ رجیم چینج ہو چکی ہے۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر اہم ترین مہرہ ان کے حوالے کر دیں اور ان کو پھانسی دے دی جائے تو اس کے بعد ان کے پاس وہاں پہ گیم چینج کرنے کے لیے بنگلہ دیش میں کیا آپشن بچتا ہے؟ تو راستے ہر طرف سے ان کے مسدود ہو چکے ہیں۔ دوسری جانب ناظرین بھارت نے ایک اور انتہا پسندانہ قدم اٹھایا ہے کہ بھارت نے 21 اور 22 جنوری کو ایک نوٹم جاری کیا ہے۔ اس نوٹم کے تحت انہوں نے پاکستانی سرحد کے بالکل نزدیک ریاست گجرات میں جنگی مشقوں کا اعلان کر دیا۔ ناظرین یہ جنگی مشقیں ایسے وقت میں کی جا رہی ہیں کہ جب دونوں ممالک کے درمیان کشیدگی بڑھی ہوئی ہے، اور بھارت جو ہے وہ مسلسل دھمکیاں لگا رہا ہے کہ وہ پاکستان کے اوپر اٹیک کرے گا۔ اب اس میں یہ جو رافیل طیارے ہیں ان کے وہ بھی اس میں حصہ لیں گے، اور سخوئی MK-30 جو ہیں وہ جنگی طیارے بھی حصہ لیں گے، اور یہ جو جنگی طیارے ہیں یہ اہم ترین ٹارگٹس کو تباہ کرنے کی وہاں پہ ریہرسل کرنے جا رہے ہیں۔ پاکستانی سرحدوں کے نزدیک ناظرین بھارت کو مشکلات کا سامنا ڈیفینیٹلی کرنا پڑ سکتا ہے، کیونکہ پاکستان کا الیکٹرانک وارفیئر سسٹم جو ہے اس کی رینج بہت زیادہ ہے، اور ابھی ریسنٹلی پاکستان کے پاس جو ٹیکنالوجی چائنا سے پہنچی ہے وہ ایسی ٹیکنالوجی ہے کہ وہ تقریباً 400 کلومیٹر دور تک جو ٹارگٹس ہیں ان کو لاک کرنے اور ان کا الیکٹرانک سسٹم جو ہے اس کو جام کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ تو ممکنہ طور پہ بھارت جو ہے وہ ایک چیز جو ہے یہ بھی ٹیسٹ کرنا چاہتا ہو پاکستانی سرحد کے نزدیک اس طرح کی جنگی مشقیں کر کے کہ پاکستان جو ہے اس کی کیپیبلٹی کیا ہے۔ اس کے بعد یہ فیصلہ کرے گا کہ آیا اسے پاکستان کے اوپر اٹیک کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے۔ لیکن ناظرین آپریشن سندور کے اندر کافی حد تک چیزیں کلیئر ہو چکی ہیں، اور اس کے بعد پاکستان نے جو دفاعی ٹیکنالوجی حاصل کی ہے وہ تو اس سے بھی بڑے نیکسٹ لیول کی ہے، جس کے بارے میں تو ابھی خود پاکستانیوں کو بھی اتنا آئیڈیا نہیں ہے، کیونکہ اس کو ڈسکلوز نہیں کیا گیا جو کچھ چائنا سے آ رہا ہے، کیونکہ بھارت نے پہلے بھی پاکستان کو انڈر ایسٹیمیٹ کیا تھا، اور جب اٹیک کر لیا تو پھر اس کے اثرات جو ہے وہ ابھی تک اسے بھگتنے پڑ رہے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ہی ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ بھارت جو ہے وہ اپنے جدید ترین میزائل جو اس نے بھی ریسنٹلی 120 کلومیٹر دور تک مار کرنے والے راکٹ سسٹم کا اس نے تجربہ کیا ہے، جو کہ یہ بالکل اسی انداز میں اس نے بنایا جس طرح سے پاکستان کا فتح 1 ہے۔ خیر پاکستان کے پاس وہ بڑی ایڈوانس لیول کے ویپنز ہیں، لیکن ابھی بھارت جو ہے اس کے ویپنز جو ہیں وہ بڑے اس لیول تک ابھی نہیں پہنچے، لیکن ایڈوانس ٹیکنالوجی بہرحال موجود ہے۔ اس وقت ناظرین پاکستان کی جانب سے بھی بھارت کو دھمکی دی گئی تھی۔ صدر پاکستان آصف زرداری نے چند دن پہلے جب گڑی خدا بخش ہے وہاں پہ کہا کہ تمہاری حیثیت اور اوقات ہی نہیں پاکستان پہ حملہ کرنے کی، تو اس وقت بھارت کی مودی سرکار کے لیے یہ زندگی اور موت کا مسئلہ بن چکا ہے کہ ہم پاکستان کے اوپر اٹیک کریں اور آپریشن سندور میں ناکامی کا بدلہ لیں۔ لیکن اس میں بھارت جو ہے وہ اگر کوئی اس طرح کی کارروائی کرتا ہے تو اسے بہت بڑے لیول پر یعنی چائنا، بنگلہ دیش، پاکستان ہر طرف سے اسے ایک دفعہ پھر شدید مزاحمت کا سامنا کرنا پڑے گا، اور معاملات اور حالات ان کے بڑے آؤٹ آف کنٹرول ہو سکتے ہیں۔ یہ بھی خبریں آ رہی ہیں ناظرین کہ جو بھارت ہے وہ کوشش کر رہا ہے کہ رشیا اور یوکرائن کی طرز کی جنگ جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ ایک لمبے عرصے کے لیے لڑی جائے، اور اس سلسلے میں وہ اربوں ڈالر کے اسلحے اور گولہ بارود کی جو ہے وہ آرڈرز بھی دے رہا ہے۔ لیکن یاد رکھیں کہ پاکستان کی جوہری دہلیز بڑی جلدی آ جاتی ہے۔ روایتی ہتھیاروں میں پاکستان کے پاس اتنے زیادہ آپشنز موجود نہیں ہیں کہ روایتی ہتھیار بہت لمبے عرصے تک بھارت کو انگیج کریں۔ آج آگے پھر ہمارے پاس نیوکلیئر ویپنز آتے ہیں جن کا استعمال کرنے کے حوالے سے پاکستان نے اس معاہدے پہ دستخط بالکل نہیں کیے ہوئے کہ پاکستان پہلے استعمال نہیں کرے گا۔ ہاں البتہ پاکستان جو ہے اس کو جب خطرات محسوس ہوئے تو پاکستان پھر چھوڑے گا نہیں، یہ حافظ صاحب نے پہلے بتا دیا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔